अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तानी ड्रामास बहुत उम्दा होने के बावजूद हमारे प्रोड्यूसर्स इंडियन ड्रामास की कॉपी करते हैं। आज की वीडियो में हम उन ड्रामास से पर्दा उठाएंगे जो कि मुकम्मल तौर पर बॉलीवुड की कॉपी हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त से पहले मिलता रहे। ड्रामा सीरियल मेरे कातिल मेरे दिलदार। मेरे कातिल मेरे दिलदार को देखकर आपको लगेगा कि यही वो ड्रामा है जो आपको देखना चाहिए, बट ड्रामे में आगे चलकर आपको यूँ लगेगा कि आप बॉलीवुड सीरियल देख रहे हो। कहानी माहम के गिर्द घूमती है जो कि 20 साल की एक नौजवान खातून है। वो उमर की मोहब्बत में पागल है। उमर के घर वालों को ये रिश्ता मगर मंजूर नहीं, लेकिन उमर के बड़े भाई की रजामंदी के बाद नौजवान मोहब्बत करने वाले बिलाखिर शादी कर लेते हैं। लेकिन शादी के बाद माहम को अपने ससुराल वालों का सामना करना पड़ता है, जिसमें उमर के वालिद, उसके बड़े भाई बख्तियार की बीवी रुबाब, उमर की फूफी दुर्दाना और उसकी बेटी शिफा शामिल हैं। माहम की बख्तियार से मुलाकात के बाद उसे मालूम हुआ कि ये वही शख्स था जो काफ़ी अरसे से इसका ताक़ुब कर रहा था। दूसरी तरफ दुर्दाना चाहती थी कि उमर शिफा से शादी कर ले। बदला लेने के लिए दुर्दाना माहम के खिलाफ साजिशें करना शुरू कर देता है ताकि ख़ानदान के तमाम अफराद जवान दुल्हन के खिलाफ हो जाएं। ड्रामा सीरियल क़यामत। ड्रामा सीरियल क़यामत की चालाकी और साजिशी सास और उसकी बहन देखकर आपको इंडियन ड्रामे और क़यामत ड्रामे में फ़र्क नहीं लगेगा। क़यामत की कहानी खूबसूरत तोशीज़ा के गिर्द घूमती है जिसकी ज़िंदगी अपने ही लोगों के दरमियान पिस रही थी। ये निचले औसत दर्जे की फ़ैमिली की दास्तां है जिनकी 2 बेटियां इफ़रा और समरा हैं। जब समरा के वालिदैन उसको बताए बगैर उसकी जगह उसकी ज़िंदगी का अहम तरीन फ़ैसला करते हैं तो उसका नतीजा अलनाक निकलता है जो इफ़रा को एक मुश्किल सूरत हाल में फंसा देता है कि या तो अपनी बहन के नक्श कदम पर चले या फिर इंतकाम के तौर पर अपने आप को कुर्बान कर दे। सो वो सास के साथ मुकाबला करती है। ड्रामा सीरियल फासिक की फैंटेसी स्टोरी भी बहुत हद तक इंडियन ड्रामास के जैसी है। ड्रामे की शुरुआत तब हुई जब फातिमा का किरदार और मथर की पाकीज़गी सभी को पसंद आई, लेकिन जो ड्रामा आगे बढ़ता रहा मथर के मुख्तलिफ रूप सामने आते रहे, लेकिन अनीका और उसकी वालिदा वो किरदार बनकर उभरी जो शुरुआत से ही मनफी लहजे और घर तोड़ने वाली ख़वातीन साबित हुईं। इस सब के बावजूद अनीका यानी सकीना और उसकी वालिदा सुल्ताना यानी कि सदफ अहसन ने जो बाकमाल अदाकारी की वो काबिल तारीफ़ है। मथर ने चूँकि नेक आदमी से गुनहगार आदमी और फिर विलन बनने की कोशिश की जिसने ड्रामे में रब्त को तोड़ दिया, लेकिन आखिर किसने तो जैसे मद्दाहों को खुश कर दिया। मथर ने अनीका को गला घोंट कर मार दिया जिसके जुर्म में उसे अदालत में सज़ाए मौत हुई। ड्रामा सीरियल इश्क है में भी आप बहुत सारे ब्लंडर्स ऐसे देखेंगे जो कि सिर्फ बॉलीवुड ड्रामास में ही मिलते हैं। नाम से जाहिर है कि इस ड्रामे का मौजू मोहब्बत की इंतहा यानी इश्क है, लेकिन इसकी आखिरी किस्त में हीरो शाहज़ेब यानी कि दानिश तैमूर को अपनी बीवी इसरा यानी कि मिनाल खान के किरदार पर सिर्फ इस वजह से शक हो जाता है क्योंकि उसकी माँ अपनी दूसरी भांजी निमरा को भी अपनी बहू बनाने के ख्वाब सजाए होती है। समीरा पहले ही इनके घर शाहज़ेब के छोटे भाई की बीवी की हैसियत से इनके घर आ चुकी होती है और यहीं से खाला भांजियों की साजिशों का आगाज़ होता है। ड्रामा सीरियल मोहब्बत तुझे अलविदा की हीरो हीरोइन की मुकम्मल कहानी इंडियन कल्चर में डूबी नज़र आती है। ऐसी ख़वातीन को बॉलीवुड दिखाता है। ड्रामे की कहानी एक ऐसी खातून पर मबनी है जिसे अमीर होने का बहुत शौक़ होता है और वो सब कुछ पैसों के लिए करती है। गरीब बीवी पैसों की लालच में आकर अपने शौहर की अमीर खातून अर्मिला मटोनकर से शादी करवा देती है। इस ड्रामे में भी सोनिया हुसैन और जाहिद अहमद मियाँ बीवी का किरदार निभाते दिखाई देंगे, जबकि मंशा पाशा भी अहम किरदार में दिखाई देती हैं। मोहब्बत तुझे अलविदा की कहानी अब्दुल खालिक खान ने लिखी है। इसकी हिदायत बरकत सिद्दीकी ने दी हैं। ड्रामे की कास्ट में काफ़ी अच्छे एक्टर्स हैं, लेकिन ड्रामे की कहानी बिल्कुल रियलिटी से दूर है। भला कोई औरत पैसों के लिए अपने शौहर को क्यों ही बेचेगी। ड्रामा सीरियल रमज़े इश्क में बहुत सारी साजिशें दिखाई गई। ये बिल्कुल बॉलीवुड जैसी हैं। फिर एक से शादी, दूसरी से तलाक, ये सब तो बॉलीवुड में ही होता है। इस सीरियल में मोहब्बत के साथ जज्बात की नुमाइंदगी भी की गई है कि किस तरह बर्स में परवान चढ़ने वाली मोहब्बत जज्बात के बाइस कुछ लम्हों में
سب کچھ کھو بیٹھتی ہے۔ میکال ذوالفقار اور ہبہ بخاری نے اس ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کیا، جبکہ دیگر کاسٹ میں عابد علی مرحوم اور گوہر رشید، ندا ممتاز، شبیر جان، عذرا محی الدین، شائستہ جبین، فریال محمود اور منظور قریشی نے یادگار کردار نبھائے۔ ایک موقع ایسا بھی آیا جب کہانی میں غم کو مختلف زاویوں سے دکھایا گیا۔ ماں کو اپنی بیٹی کے لیے طلاق کا صدمہ کس کرب میں مبتلا کر دیتا ہے، یہ منظر دیکھ کر لوگوں کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ ڈرامہ سیریل فطور کو دیکھ کر لگتا ہے کہ اسے بالی ووڈ میں ہی آن ایئر ہونا چاہیے تھا۔ یہ کہانی نوجوان آرکیٹیکٹ اور ایک خوبصورت دوشیزہ دلنشین کے گرد گھومتی ہے۔ وہ اپنے شعبے میں کامیاب ہونے کے باوجود اپنی زندگی میں کسی کی کمی محسوس کرتا ہے اور اپنی ماضی کی محبت کی یادوں میں کھویا رہتا ہے۔ دلنشین ایک اوسط درجے کی فیملی سے تعلق رکھتی ہے اور اپنی بہترین سہیلی کے بھائی حمزہ کی محبت میں گرفتار ہے۔ جب وہ ایک دوسرے کے راستے میں آتے ہیں تو دلنشین کی زندگی میں ایک غیر متوقع موڑ آ جاتا ہے۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا وہ دونوں اپنے ماضی کو بھول سکیں گے اور سکون کے ساتھ اکٹھے رہیں گے یا نہیں۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کا سلو تھیم بھی بالکل انڈین ڈراماز جیسا ہے۔ فرحاد یعنی کہ فیروز خان نامی ایک غریب لڑکے کو امیر زادی اور پیروں کے خاندان میں لڑکی ماہی یعنی کہ اقرا عزیز سے ایک شادی کی تقریب میں پیار نہیں بلکہ عشق ہو جاتا ہے، لیکن غریبی اور رتبے کی دیوار حائل ہونے کے بعد فرحاد عشق کا جوگ لے کر ایک مزار کا مجاور بن جاتا ہے اور بالآخر ظالم سماج کی جانب سے کیے گئے ستم کے بعد مزار پر ہی موت کو گلے لگا لیتا ہے۔ اسے مرتا دیکھ کر ہیروئن کی روح بھی پرواز کر جاتی ہے۔ اس بیچ جو کچھ ہوا ہے اسے شیطان کی آن کی طرح کھینچ کر 40 اقساط تک گھسیٹا گیا۔ ماہی کی زبردستی یا شاید رضامندی سے ہونے والی شادی، کیونکہ اس میں بھی ابہام تھا، اس سے لے کر عدت اور مزار پر جوگ لیے بیٹھے فرحاد سے آمنا سامنا ہونے میں 15 سے زائد قسطیں گزار دی گئیں۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو میں شوہر کو دھوکہ دینے والا سین بالکل بالی ووڈ جیسا ہے۔ میرے پاس تم ہو میں عورت کو ایک ایسے کردار میں پیش کیا گیا جو دولت کی خاطر اپنے ہی شوہر سے بے وفائی کر لیتی ہے۔ اس کردار کو جہاں مردوں کی جانب سے خوب پذیرائی مل رہی ہے، وہیں خواتین نے عورت کے کردار کو انتہائی منفی دکھانے پر خلیل الرحمن قمر کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا۔ بھارتی ٹی وی چینل نے ARY ڈیجیٹل کے ڈرامے میرے پاس تم ہو کی نقل کی، جس پر انہیں تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ بھارت کی جانب سے پاکستانی کامیڈین گانوں کی نقل تو کی ہی جاتی ہے، اب انہوں نے ڈرامے کی نقل کرنا بھی شروع کر دی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کو سوشل میڈیا پر صارفین نے آڑے ہاتھوں لیا تھا۔ بھارتی ڈرامے کامنا کے ٹریلر کو دیکھ کر اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ ڈرامے کی سٹوری لائن، ڈائریکشن اور یہاں تک کہ کردار بھی میرے پاس تم ہو سے کاپی کیے گئے۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم سفر کی کہانی انڈین ڈراماز کے جیسی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں ایک ڈرپوک لڑکی حالہ یعنی کہ ہانیہ عامر کے گرد گھومتی ہے، جسے اس کے والد نے چھوٹی عمر میں چھوڑ دیا اور پھر اس کے ماموں نے اس کے ساتھ برا سلوک کیا۔ اس کے بعد اس کا کزن ہیرو بن کر اس ڈرامے میں ٹپک پڑتا ہے۔ اگرچہ ڈرامے میں کافی ڈیٹیلنگ ہے جو کہ ہالی ووڈ یا بالی ووڈ جیسے ڈراماز میں نہیں ہوتی، میرا مطلب ایموشنل ڈیٹیلز، کیونکہ عموماً لوگوں کو بالی ووڈ اور ہالی ووڈ میں ایسی ایموشنل ایکٹنگ دیکھنے کو نہیں ملتی۔ بہرحال آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگا اور مزید کیسے ڈراماز دیکھنا چاہتے ہیں، ہمیں کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔